तमाम देखने व सुनने वाले मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, आज मैं आपको एक ऐसा अमल बताने जा रहा हूँ। सिर्फ झाड़ू लगाते वक्त एक नाम पढ़ लेना, घर में दौलत ही दौलत होगी, पैसे चारों तरफ से आएंगे, गरीबी खत्म हो जाएगी, पैसों का ढेर लग जाएगा, हर मुश्किल ख़त्म हो जाएगी, हर हाजत पूरी हो जाएगी, हर मकसद हर काम पूरा होगा इंशाअल्लाह। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, झाड़ू लगाते वक्त अल्लाह पाक का एक नाम दिल से पढ़ लीजिए। प्यारे दोस्तों, इस अमल की बरकत से आपके घर में दौलत ही दौलत बरसने लगेगी। यह नाम अल्लाह की रहमत को पाने का ज़रिया है। इस नाम को पढ़ेंगे तो अल्लाह पाक की रहमत मिलेगी। ये वजीफ़ा अगर आप पढ़ेंगे तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस नाम का ज़िक्र अल्लाह की रहमत को पाने का ज़रिया है, जो हर चीज़ का मालिक है, हर रिज़्क़ का वाहिद रज़्ज़ाक़, अपने बंदों पर अपनी रहमतों की बरसात करने वाला बेशक अल्लाह ताला है। दोस्तों, इस अमल से आपको पहला फ़ायदा तो ये है कि जब आप झाड़ू लगाते हुए इस नाम को खूब ध्यान से, प्यार से और यकीन के साथ पढ़ते हैं, घर की हर गंदगी के साथ आपकी ज़िंदगी की परेशानियां भी दूर हो जाएंगी। जैसे झाड़ू घर के कोने कोने से धूल मिट्टी साफ करती है, वैसे ही अल्लाह की कुदरत से इस नाम की बरकत से आपके दिलो दिमाग से फ़िक्रों की धूल, टेंशन की मिट्टी और गमों की कंकड़ियाँ एक एक करके साफ हो जाएंगी। हर मुश्किल जो सालों से आपके ऊपर सवार थी वो ख़त्म हो जाएगी प्यारे दोस्तों, और आपको ऐसी राहत महसूस होगी जैसे कोई भारी बोझ दिल से उतर गया हो। घर में एक खुशगवार सुकून और बरकत महसूस होने लगेगा, जो लगेगा पहले कभी नहीं था। प्यारे दोस्तों, इससे एक और दूसरा फ़ायदा आपको ये होगा कि पैसे चारों तरफ से आने के रास्ते खुल जाएंगे। अल्लाह का ये नाम पढ़ने से आपका रिज़्क़ इतना वसी हो जाएगा कि सिर्फ एक तरफ से नहीं बल्कि चारों तरफ से पैसे आएंगे। नौकरी से, बिजनेस से, दोस्त और रिश्तेदारों की तरफ से, गैबी मदद से और ऐसे ज़रियों से जहां का आपने सोचा भी नहीं था। आपको मालो दौलत ऐसी ऐसी जगह से मिलेगी जहां से आप सोच भी नहीं सकते। दौलत आकर आपके घर को भर देगी। एक छोटा सा सोर्स भी इतना बढ़ जाएगा कि आप हैरान रह जाएंगे, जैसे कोई छुपा हुआ ख़जाना खुल गया हो। प्यारे दोस्तों, हर महीने नए नए ज़रिए पैदा हो जाएंगे और ऐसी जगह से इनकम आएगी, कमाई आएगी कि जहां से आपने सोचा भी नहीं होगा, जहां से आपका गुमान भी नहीं होगा, और वो भी इतना कि पहले जितना कभी महसूस होता था वह बिल्कुल नहीं, जो कमी पहले महसूस होती थी वह बिल्कुल महसूस नहीं होगी। प्यारे दोस्तों, तीसरा फ़ायदा ये होगा कि गरीबी का नामो निशान मिट जाएगा। जी हाँ प्यारे दोस्तों, गुर्बत, तंगदस्ती ख़त्म हो जाएगी। और ये भी याद रखिए, गरीबी सिर्फ पैसों की कमी नहीं होती बल्कि दिल की तंगी, सोच की तंगी, ज़िंदगी की तंगदस्ती होती है। इस अमल से अल्लाह पाक उस गरीबी की जड़ को ही उखाड़ फेंकेगा। अल्लाह पाक के फजलो करम से वो गरीबी, वो तंगदस्ती जो जिसकी वजह से आप परेशान थे, वो ख़त्म हो जाएगी। घर में दौलत का ढेर लगना शुरू हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, घर की चीज़ों में बरकत आ जाएगी, खाने पीने में मिठास आ जाएगी, कपड़ों और असबाब में लॉन्गेविटी आ जाएगी, एक पैसा भी वेस्ट नहीं होगा, हर रुपया अपना काम करेगा और फिर लौट कर और बढ़ कर आएगा। वो दिन दूर नहीं जब आप खुद सोचेंगे कि ये वही घर है जहां पहले महीने के एंड तक पैसे ख़त्म हो जाते थे, अब यहाँ दौलत की बरसात हो रही है। चौथा फ़ायदा ये कि हर हाजत पूरी होने लगेगी, चाहे वो छोटी हो या बड़ी, पर्सनल हो या फैमिली की। अल्लाह के इस नाम की बरकत से आपकी हर ज़रूरत पूरी हो जाएगी, बिना मेहनत के ज़्यादा, बिना किसी से मांगे, बिना किसी को तकलीफ़ दिए, जैसे एक माँ बाप बच्चे की छोटी छोटी ख्वाहिश पूरी करते हैं। प्यारे दोस्तों, आपकी हर एक हाजत पूरी हो जाएगी। अल्लाह पाक के फजलो करम से आपकी हाजतें इस अमल के ज़रिए आसानी से पूरी हो जाएंगी। प्यारे दोस्तों, एक हाजत पूरी होगी तो दूसरी खुद ब खुद हल होने लगेगी। ज़िंदगी का हर हिस्सा, घर, रिश्ते, सेहत, औलाद, इल्म, सब में आसानियाँ पैदा हो जाएंगी। और पांचवा फ़ायदा ये कि हर मकसद और हर काम पूरा होना शुरू हो जाएगा। जो सपने आप देखते थे, जो टारगेट्स आपने सेट किए थे,
جو آپ کے مقصد سے زندگی میں، جو آپ کے گولز تھے جنہیں آپ پانا چاہتے تھے، اپنے مرادوں کو، اپنے خوابوں کو پورا ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتے تھے، جو کام ادھورے تھے، سب ایک ایک کر کے مکمل ہونے لگیں گے۔ اس نام کی قوت سے، اس نام کی طاقت سے، اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ کو ہمت، توفیق اور اسباب سب ملے گا۔ پیارے دوستوں، ہر مشکل راستہ آسان ہو جائے گا، ہر رکاوٹ دور ہو جائے گی اور ہر کام میں برکت آ جائے گی کہ وہ جلدی اور بہتر طریقے سے پورا ہو۔ زندگی ایک سمودھ سفر بن جائے گی جہاں ہر قدم پر آپ کو کامیابی ملے گی۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، جھاڑو لگاتے وقت اللہ کے اس پاک نام کو دل سے، یقین کے ساتھ اور پیار بھری آواز میں پڑھ لیجئے۔ اس عمل کی برکت سے آپ کے گھر میں دولت ہی دولت کا سلسلہ اور بھی زبردست طریقے سے شروع ہو جائے گا۔ یہ نام اللہ کی فضل و کرم سے، یہ نام پڑھیں گے تو اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ کو رزق ملے گی، مال و دولت ملے گی، خوشحالی ملے گی۔ میرے پیارے دوستوں، زندگی کو ہر طرح کی تنگی سے نکال کر خوشحالی کی منزل تک لے جائے گا یہ وظیفہ۔ میرے پیارے دوستوں، پہلا فائدہ، بہت سارے فائدے ہیں اس عمل کے۔ ایک فائدہ یہ ہے کہ گھر کی ہر چیز میں برکت آ جائے گی، صرف پیسے ہی نہیں بلکہ جو کچھ بھی گھر میں ہے، چاول کا پیکٹ، دال کا ڈبہ، تیل کی بوتل، کپڑے، فرنیچر، سب میں ایسی برکت پیدا ہو جائے گی کہ ہر چیز بہت دیر تک کام آئے گی اور اس کی کوالٹی بھی بہتر محسوس ہوگی۔ جیسے ایک چھوٹا سا کھانا پورے گھر کا پیٹ بھر کر کھلا دیتا ہے، ویسے ہی گھر کی ہر چیز اپنی اصل قوت دکھانے لگے گی۔ ویسٹ بالکل ختم ہو جائے گا، 1 روپیہ خرچ کرنے پر 2 کام ہو جائیں گے۔ یہ برکت اتنی یونیک ہوگی کہ لوگ خود نوٹس کرنے لگیں گے، آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ کے گھر میں چیزوں کی کمی کبھی نہیں ہوگی۔ پیارے دوستوں، بلکہ ہر چیز وقت سے پہلے پوری ہو جائے گی انشاءاللہ۔ بس آپ کو یہ ایک آسان سا اور پیارا سا پاورفل عمل کر لینا ہے۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، ایک اور فائدہ اس عمل کا یہ ہے کہ پیسے آنے کے نئے نئے اور انوکھے ذریعے بن جائیں گے جو پہلے کبھی آپ سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ جیسے کوئی پرانا قرض واپس مل جائے گا جو آپ بھول چکے تھے، کوئی انویسٹمنٹ جس میں امید نہیں تھی وہ اچانک پروفٹ دینے لگے گا، کوئی بزنس آئیڈیا جو صرف دماغ میں تھا وہ اصل میں کام کرنے لگے گا اور اچھا فائدہ دینے لگے گا۔ چاروں طرف سے ایسی وقت پر پیسے آئیں گے جب ضرورت سب سے زیادہ ہوتی ہے۔ جیسے کوئی، پیارے دوستوں، آپ کو لگے گا کوئی غیبی ہاتھ آپ کی مدد کر رہا ہو۔ 1 مہینے میں اتنا کمائی ہوگا کہ آپ سوچتے رہ جائیں گے یہ سب کہاں سے آ رہا ہے۔ پیارے دوستوں، ہر طرف سے دولت کا سلسلہ چلتا رہے گا، کبھی گفٹ کے روپ میں، کبھی بونس کے روپ میں، کبھی نئی موقعوں کے روپ میں، کبھی منافع کے روپ میں۔ پیارے دوستوں، اس عمل کا ایک اور بہت زبردست فائدہ یہ ہے کہ غریبی جڑ سے اس عمل کی برکت سے ختم ہو جائے گی۔ پیارے دوستوں، وہ دوبارہ غریبی، تنگدستی کبھی واپس نہیں آئے گی انشاءاللہ۔ غریبی صرف پیسوں کی کمی نہیں بلکہ سوچ کی کمی بھی ہوتی ہے۔ اس نام کی برکت سے آپ کی سوچ بدل جائے گی، آپ امیر بننے کی سوچنے لگو گے اور بڑی بڑی چیزوں کے بارے میں سوچنے لگو گے، اور اللہ پاک آپ کو اس سوچ کے مطابق اسباب عطا فرمائے گا انشاءاللہ۔ گھر میں دولت کا ڈھیر لگنا شروع ہو جائے گا میرے پیارے دوستوں، اور گھر کے حالات دن بدن بہتر ہوتے جائیں گے اور وہ پرانی تنگدستی کی یادیں صرف یادیں رہ جائیں گی اور گھر میں ہر طرف خوشحالی اور خوشبو محسوس ہوگی۔ پیارے دوستوں، ایک اور اس عمل کا بڑا فائدہ یہ ہے کہ ہر مشکل اور ہر پریشانی دور ہونے لگے گی۔ جو بھی دقت گھر میں چل رہی ہوگی، چاہے وہ پیسوں کو لے کر دقت ہو یا فیملی ریلیٹڈ ہو یا صحت سے ریلیٹڈ ہو، اور وہ ایک ایک کر کے ساری پریشانیاں ختم ہونے لگیں گی۔ اس عمل سے اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ پر گویا رحمت کی چادر ہوگی۔ آپ ہر مشکل سے آسانی سے نکل جائیں گے، ہر مشکل آسانی سے حل ہو جائے گی۔ ایک پریشانی ختم ہوگی تو دوسری خود بخود ختم ہو جائے گی۔ زندگی میں ایک ایسا سکون آ جائے گا کہ ہر دن تازہ ہوا کی طرح محسوس ہوگی، تازی ہوا کی طرح۔ ہر ٹینشن کا بوجھ دل سے اتر جائے گا اور گھر میں خوشی اور اطمینان آ جائے گا۔ پیارے دوستوں، 5واں فائدہ یہ ہے کہ ہر حاجت اور ہر مقصد اتنی آسانی سے پورا ہونا شروع ہو جاتا ہے اس عمل کی برکت سے کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔
जी हाँ प्यारे दोस्तों, छोटी छोटी ज़रूरतों से लेकर बड़ी बड़ी ख्वाहिशों तक सब कुछ सारी चीज़ें वक्त पर पूरी होने लगेंगी अल्लाह के इस नाम की बरकत से। प्यारे दोस्तों, आपको इतना मिलेगा जो आपको चाहिए और कभी कभी उससे भी बेहतर और बढ़कर मिलेगा। जो आपने मांगा भी नहीं होता वो सब कुछ मिलेगा इस वजीफे से। प्यारे दोस्तों, हर काम में कामयाबी मिलेगी इंशाअल्लाह। हर काम कंप्लीट होगा, हर काम पूरा होगा, हर ख्वाब, हर सपना हकीकत की तरफ बढ़ेगा। ज़िंदगी एक ऐसे स्मूथ फ्लो में आ जाएगी जहां हर चीज़ अपने आप सही जगह पर फिट हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, एक बार झाड़ू लगाते वक्त इस अमल को कीजिए, इस वजीफ़े को पढ़ लीजिए, फिर इसके कमाल देखिए। लेकिन उसके लिए ज़रूरी ये है कि आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। अगर आप वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे, अमल को सही तरीके से नहीं समझेंगे, नहीं करेंगे, तो आपको फ़ायदा कैसे होगा। इसलिए अमल को करने के लिए सही तरीके से वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, झाड़ू लगाते वक्त अल्लाह के इस नाम मुबारक को दिल की गहराइयों से पूरे यकीन और मोहब्बत के साथ पढ़ लीजिए। इस अमल की बरकत से आपके घर में दौलत का इतना ज़बरदस्त सिलसिला शुरू होगा। आपको इतनी दौलत मिलेगी कि हर तरफ से पैसे और खुशहाली आपकी तरफ आएंगे, जैसे मानो खुशहाली और दौलत का चश्मा फूट गया हो। ये नाम अल्लाह पाक की रहमत, इस नाम को पढ़ेंगे तो अल्लाह पाक की रहमत नसीब होगी। प्यारे दोस्तों, इस अमल के इतने फ़ायदे होंगे कि हम गिना नहीं सकते और आप गिन भी नहीं सकते। इस अमल से घर की हर तरह की पैसों की दिक्कत दूर हो जाएगी। फाइनेंशियल हालत में ऐसी तब्दीली आएगी कि लोग हैरान रह जाएंगे। एक दिन आप देखेंगे कि घर में जो पुरानी कमी थी वो बिल्कुल मिट गई। न सिर्फ रोज़ की ज़रूरतों के पैसे आ जाएंगे, बल्कि एक्स्ट्रा और सरप्लस इनकम होने लगेगी। प्यारे दोस्तों, आप सेविंग और इन्वेस्टमेंट करने लगेंगे। हर महीने के हिसाब देखकर आप खुद सोचेंगे कि इतने ज़्यादा पैसे कहाँ से आ रहे हैं। अल्लाह पाक के इस नाम की बरकत से ऐसे ऐसे ज़रिए बन जाएंगे, खुल जाएंगे, जहाँ से आपने सोचा भी नहीं होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, कभी कोई पुराना शख्स पैसे वापस ले आएगा, कभी कोई नई डील फाइनल हो जाएगी, कभी इन कमाई का कोई ज़रिया बन जाएगा, कभी दुकान चल पड़ेगा, कभी कारोबार चल पड़ेगा, कभी नौकरी लग जाएगी। दौलत चारों तरफ से आएगी, घर को एक अमीराना लुक दे देगी। प्यारे दोस्तों, इस अमल का एक और फ़ायदा यह है कि गरीबी एक एक करके जड़ से ख़त्म हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, गरीबी सिर्फ पैसों की कमी नहीं होती, वो एक जहनी और रूहानी बीमारी भी कई बार बन जाते हैं। प्यारे दोस्तों, इस अमल से अल्लाह पाक आपकी सोच को बेहतर बना देगा इस अमल की बरकत से। मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह पाक के फजल करम से आपकी इस तरह की हर परेशानी ख़त्म हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, इस अमल की बरकत से हर मुश्किल, हर परेशानी ख़त्म हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, जो भी दिक्कत आपके ऊपर होगी वो सब हल हो जाएगी और हर परेशानी आपसे दूर हो जाएगी इस नाम की बरकत से। प्यारे दोस्तों, हाजतें और हर ज़रूरत बिना किसी तकलीफ़ के पूरी हो जाएंगी। छोटी से छोटी चीज़ जो आपके दिल में थी वो आपको मिल जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, हम आपको अभी अमल का तरीक़ा बताएंगे। उससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल रंग का एक बटन होगा, उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। साथ ही साथ बगल में एक बेल आइकन होगा, एक घंटे का निशान होगा, उसे दबा के ऑल पे प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली आपकी ज़रूरत की तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच जाती रहें और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख सकें। प्यारे दोस्तों, वीडियो को लाइक करना हरगिज़ ना भूलिए, ये बिल्कुल फ्री है। आपका कुछ नहीं जाने वाला इस वीडियो को लाइक करने से, लेकिन ये वीडियो किसी ज़रूरतमंद तक पहुंच सकती है, किसी का फ़ायदा हो सकता है, किसी का भला हो सकता है। तो इस वीडियो को दिल से लाइक कीजिए। अच्छी बात को फैलाना सवाब का काम है, तो इस वीडियो को सवाब की नीयत से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर कर दीजिए। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, आइए हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं, इस अमल को करने का तरीक़ा जानते हैं, समझते हैं। उससे पहले एक और बहुत ही प्यारी बात हम आपको बताते चलें कि मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, इस अमल को करने का तरीक़ा बेहद आसान है मेरी माओ बहनों। लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि अल्लाह ने चाहा तो हज़ारों अल्लाह के बंदे इस वीडियो को देखेंगे और इस अमल में शामिल होंगे
इस वीडियो में शामिल होंगे। तो आइए हम लोग साथ मिलकर दुआ कर लेते हैं। क्या पता किसकी ज़ुबान से निकला गया आमीन कब कबूल हो जाए और हम सब की हाजतें मुरादें पूरी हो जाएं। तो आइए साथ मिलकर हम लोग दुआ करते हैं प्यारे दोस्तों। अल्लाह ने चाहा तो हम सब की दुआएं कबूल होंगी, हम सब की हाजतें मुरादें पूरी होंगी। तो आइए दुआ कर लेते हैं। आप सब इस दुआ में शामिल होइए और दुआ पर आमीन ज़रूर कहिए। तो आइए दुआ करते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। या इलाही रहम फरमा मुस्तफ़ा के वास्ते, या रसूल अल्लाह करम कीजिए खुदा के वास्ते, मुश्किलें हल कर शहे मुश्किल कुशा के वास्ते, करबलाएं रद शहीदे करबला के वास्ते, कादरी कर कादरी रख कादरियों में उठा, कदर अब्दुल कादिर कुदरत नुमा के वास्ते। या अल्लाह या रहमान या रहीम, ए हमारे रब, ए हमारे परवरदिगार, हम गुनहगार हैं, ख़ताकार हैं, स्याहकार हैं, मैले कुचेले हैं। या रब, अपने गुनाहों पर शर्मिंदा हैं। मौला ताला हमारी इस शर्मिंदगी को कबूल फरमा। या अल्लाह हमारी, हमारे माँ बाप की और सारी दुनिया के मुसलमानों की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा। या अल्लाह हमारे रोज़ी में, रिज़्क़ में, इल्म में, अमल में, सेहत में, उम्र में खूब खूब बरकतें अता फरमा। या अल्लाह हम सब के घरों की तकलीफ़ों को, परेशानियों को दूर फरमा। हम सब के रोज़ी रिज़्क़ में खूब खूब बरकतें अता फरमा। हमें रिज़्क़ रूहानी और रिज़्क़ जिस्मानी बरकत व आफ़ियत के साथ अता फरमा। या अल्लाह हमारी ज़िंदगी में आफ़ियत भर दे। या अल्लाह हमारी ज़िंदगी में बरकत भर दे। मौला जो बे औलाद हैं उन्हें नेक व सालिह औलादें अता फरमा। जो बीमार खान हैं उन्हें शिफ़ाए कामिला अता फरमा। मेरे मालिक व मौला अज़्ज़ व जल, जिन भाई बहनों की शादियां नहीं हो रही, जो अच्छे रिश्ते के इंतज़ार में बैठे हैं, मौला ताला उनके लिए गैब से अच्छे नेक से नेक रिश्ते के असबाब पैदा फरमा। या अल्लाह अज़्ज़ व जल, जो बेरोज़गार हैं उन्हें अच्छा रोज़गार अता फरमा। जो बरसरे रोज़गार हैं उन्हें उनके रिज़्क़ हलाल में खूब खूब बरकतें अता फरमा। मालिक व मौला अज़्ज़ व जल, अपने प्यारे महबूब दानाए ग़यूब अहमद मुज्तबा मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के सदक़े में हमारा ईमान पे ख़ात्मा नसीब फरमा। रोज़े महशर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत नसीब फरमा। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल हम गुनहगारों की हर नेक व जायज़ दुआ अपनी बारगाह में कबूल व मकबूल फरमा। कहते रहते हैं दुआ के वास्ते बंदे तेरे, कर दे पूरी आरज़ू हर बेकसो मजबूर की। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही व नूरि अर्शिही मुहम्मद व अला आलिही व अस्हाबिही अजमाइन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन बिहक़्क़ि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, कमेंट बॉक्स में जाइए और जाके आप सभी हजरात कमेंट में आमीन ज़रूर लिखिए। क्या पता किसकी ज़ुबान से निकला आमीन कब कबूल हो जाए और हम सब की हाजतें पूरी हो जाएं, हम सब की मुरादें पूरी हो जाएं, हम सब की दुआएं कबूल हो जाएं। तो प्यारे दोस्तों, कमेंट में आमीन ज़रूर लिखिए। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, इस अमल की इतने फ़ायदे हैं। अगर झाड़ू लगाते वक्त ये अमल आप कर लेते हैं तो बड़ी से बड़ी ख्वाहिशें जो सालों से दिल में थी वो भी एक एक करके हकीकत बनने लगेंगी। न किसी से मांगना पड़ेगा, न किसी के आगे हाथ फैलाना पड़ेगा, आपको सिर्फ रब से मांगना है। प्यारे दोस्तों, जो बंदा अल्लाह के सामने झुकता है, दिल से अपने रब से मांगता है, उसे किसी दुनिया वाले के आगे हाथ नहीं फैलाना पड़ता। मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल की बरकत से आपका हर मकसद, हर काम पूरा होगा। आपको अपने हर जायज़ मकसद में और हर काम में कामयाबी हासिल होगी इंशाअल्लाह। जो सपने आपने देखे हैं, जो आपके प्लान हैं, जो आप पाना चाहते हैं, जो आपके दिल की ख्वाहिशें हैं, आपकी हाजतें मुरादें हैं, सब कुछ आसानी से पूरी हो जाएंगी। इस अमल से अल्लाह पाक के फजल करम से आपको सही फ़ैसले लेने की तौफीक मिलेगी, सही वक्त पर सही फ़ैसले लेने की सलाहियत मिलेगी। प्यारे दोस्तों, आपके हर काम में बरकत आ जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, आपकी हर हाजतें मुरादें पूरी हो जाएंगी। इस अमल की बरकत से घर की हर चीज़ में बरकत पैदा होगी। 1 रुपया 100 रुपये का काम करने लगेगा। सिर्फ पैसे ही नहीं बल्कि हर असबाब, हर खाना, हर कपड़ा, हर फर्नीचर, हर छोटी से छोटी चीज़ में अल्लाह पाक के फजल करम से बरकत उतरेगी। दोस्तों, जैसे आप एक पैकेट चावल सिर्फ 10 दिन चलाते हों, वही पैकेट 20-25 दिन चल जाएगा और उसकी क्वालिटी भी बेहतर महसूस होगी।
ہر حاجت پوری ہوگی میرے پیارے دوستوں، ہر چیز میں برکت آ جائے گی، آپ کے گھر میں رحمت آ جائے گی دوستوں، پیسہ چاروں طرف سے آنے لگ جائے گا، اتنا زیادہ، اتنے انوکھے راستے ذریعے کھل جائیں گے کہ آپ پیسے گن نہیں پائیں گے۔ صرف نوکری یا بزنس سے نہیں بلکہ ایسی ایسی جگہ سے آپ کو مال و دولت ملے گی جہاں سے آپ کا گمان بھی نہیں تھا، جہاں سے آپ نے سوچا بھی نہیں تھا۔ جی ہاں میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، اب آئیے جان لیتے ہیں کہ آخر اس عمل کو آپ کو کرنا کیسے ہے، اس وظیفے کو کرنے کا طریقہ کیا ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ پاک صاف ہوں اور باوضو ہوں، اور جب بھی آپ اپنے گھر میں صفائی کرنے جائیں، جھاڑو لگانے جائیں تو آپ کو کیا کرنا ہے، اس وقت آپ کو دھیان رکھنا ہے کہ آپ وضو سے ہوں، آپ کا وضو ہو، اور اگر آپ کا وضو نہیں ہے تو جائیے اور وضو کر لیجئے، اور جھاڑو اٹھانے سے پہلے، جھاڑو لگانے سے پہلے آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کو گھر میں کسی پاک صاف جگہ پر کھڑے ہو جانا ہے، ناپاک جگہ پر، گندگی میں نہ کھڑے ہوں، پاک صاف جگہ پر کھڑے ہو جائیے، اور آپ کو ایک بار درود پاک پڑھنا ہے، اپنی حاجت اور اپنے مقصد کو، اپنے مرادوں کو اپنے ذہن میں رکھ کر، اپنے دل میں رکھ کر ایک بار درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سی بھی درود شریف آپ پڑھ سکتے ہیں، چاہے جو بھی آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے۔ بہتر ہوگا کہ آپ درود ابراہیمی پڑھیے، درود ابراہیمی ہر مسلمان کو یاد ہوتی ہے، ہم آپ کو ایک بار درود ابراہیمی پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، یہ درود ابراہیمی ہے، آپ کو ایک بار پڑھ لینا ہے، ایک بار درود ابراہیمی جب آپ پڑھ لیں گے تو آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کو پیارے دوستوں، آپ کو پڑھنا ہے یا رحیم، یا رحیم۔ جی ہاں پیارے دوستوں، یا رحیم آپ کو کتنی بار پڑھنا ہے، آپ کو پڑھنا ہے 11 بار، 11 بار یا رحیم پڑھیے۔ اس کے بعد آپ کو پڑھنا ہے یا رزاق۔ دیکھیے یا رحیم کیسے پڑھنا ہے آپ کو، یا رحیم یہ ہو گیا 1 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 2 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 3 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 4 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 5 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 6 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 7 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 8 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 9 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 10 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 11 بار۔ اس کے بعد آپ کو یا رزاق 11 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھیں گے، یا رزاق یہ ہو گیا 1 بار، یا رزاق یہ ہو گیا 2 بار، یا رزاق یہ ہو گیا 3 بار۔ اس طرح سے ہم نے آپ کو 3 بار پڑھ کر سمجھایا، آپ کو پورے 11 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کو کرنا یہ ہے کہ 1 بار سورہ فاتحہ پڑھ لینی ہے۔ جی ہاں، آپ کو 1 بار الحمد شریف پڑھنا ہے، ہم آپ کو 1 بار الحمد شریف بھی پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ پیارے دوستوں، یاد رہے جب آپ یہ وظیفہ پڑھیں تو آپ کا چہرہ قبلہ کی طرف ہونا چاہیے، یعنی پشچم کی طرف، قبلہ کی طرف، کعبہ شریف کی طرف، کعبہ شریف کی طرف رخ کر کے یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ تو ہم آپ کو 1 بار سورہ فاتحہ پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ آپ کو 1 بار سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، اس کے بعد آخر میں بھی وہی والی درود شریف
ایک بار پڑھ لینی ہے جو آپ نے شروع میں پڑھی تھی، آخر میں بھی وہی والی درود پاک ایک بار پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد ہاتھ اٹھائیے اللہ کی بارگاہ میں اور درود شریف پڑھ کر دعا کے پہلے شروع میں اور آخر میں بھی درود شریف ضرور پڑھیے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے اللہ پاک سے دعا کیجیے اپنی حاجتوں کے لیے، اپنی مرادوں کے لیے، اپنے مقصد کے لیے، مال و دولت کے لیے، روزی رزق میں برکت کے لیے، گھر کی تنگی دور ہونے کے لیے، آپ کی دل کی مرادیں پوری ہونے کے لیے، آپ کی ضرورتیں پوری ہونے کے لیے، آپ کی خواہشیں پوری ہونے کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ دے کر اللہ سے دعا کیجیے، اور اپنے لیے بھی اور ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی دعا کیجیے میرے پیارے دوستوں۔ اس کے بعد آپ کو اپنے گھر میں جھاڑو لگانا ہے جیسے آپ لگاتے ہیں۔ یہ آج کا عمل ہے جو ہم نے آپ کو آج کے اس ویڈیو میں بتایا، اسے خود بھی کیجیے اور اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر بھی کیجیے، چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے، دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ